अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या सोच रहे हो? वालेकुम सलाम। मैं ये सोच रहा था कि जब मैं लोगों को कुरान की आयत बताता हूँ तो कुछ लोग मुझे मुनकरुल हदीस यानी हदीस का इनकारी कहते हैं, जबकि मैंने तो सिर्फ अल्लाह की आयत बयान की होती है। भाई, लोगों को ये बात समझना चाहिए कि कोई मुसलमान अल्लाह के रसूल की कही हुई बात का कैसे इनकार कर सकता है। खैर, पहले मुझे ये बताइए कि क्या आपको पता है कि हदीस के क्या मानी है? जी हाँ, हदीस के मानी है अल्लाह के रसूल पाक की कही हुई बात। जी नहीं मेरे भाई, हदीस एक अरबी जुबान का लफ्ज है जिसके मानी किसी की कही हुई बात, गुफ्तगू या वाक़या के हैं। ये बात या गुफ्तगू किसी की भी हो सकती है। अगर आप कोई बात कहेंगे तो वो आपकी हदीस होगी। अगर कोई आलिम दीन अपनी कोई बात करेगा, वो उन आलिम दीन की हदीस होगी। इस तरह से जो हमारे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई बातें हैं, वो हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अच्छा मेरे भाई, आपने मुझे बहुत सही बात बयान की है, लेकिन ये बताइए कि इन लोगों ने मुझे मुनकरुल हदीस किस लिए कहा कि मैंने इनकी कही हुई बातों के मुकाबले में अल्लाह की आयत बयान की। भाई, ये उन लोगों की दीन से लाइल्मी है। ठहरिए, मैं आपको समझाता हूँ। क्या आप इस बात से मुत्तफिक हैं कि जो दीन की बातें आपको अल्लाह के रसूल ने बताई वो हदीस रसूल हैं? यकीनन जो दीन की बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की हैं वही हदीस रसूल हैं। अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि कुरान करीम हमें किसने बताया? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। यकीनन कुरान करीम ही कौले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जैसा सूरत नंबर 59 आयत नंबर 40 में बयान किया गया है। तो जब कुरान कौले रसूल है और अल्लाह के रसूल की कही हुई बात हदीस रसूल है, तो सबसे मुस्तनद या सच्ची हदीस रसूल क्या हुई? यकीनन कुरान करीम ही कौले रसूल है और मुस्तनद हदीस रसूल है। अब मैं आपको कुरान पाक की एक आयत दिखाता हूँ। आप सूरत नंबर 39 और आयत नंबर 23 खोलिए और बताइए कि सबसे बेहतर यानी अहसन हदीस क्या है। इस आयत के मुताबिक जो अल्लाह ने नाजिल किया वो अहसन हदीस है, और नाजिल तो सिर्फ कुरान हुआ है। यकीनन मेरे भाई, सिर्फ कुरान ही अहसन हदीस है, और चूंकि कुरान हमें अल्लाह के रसूल ने बयान किया है तो कुरान ही रसूल पाक की अहसन हदीस है। और ये भी याद रखना कि सूरा नंबर 45 और आयत नंबर 6 के मुताबिक जो अल्लाह की आयतें हैं इनसे बढ़कर और कोई हदीस नहीं है, क्योंकि वही तो अहसन हदीस हैं। तो भाई, ये याद रखना कि कुरान ही अहसन हदीस है, और कुरान की हदीस से बढ़कर कोई हदीस नहीं, और कुरान अल्लाह के रसूल की वो वाहिद हदीस की किताब है जिस पर अगर अमल नहीं किया
تو اللہ کے رسول اللہ سے ہماری شکایت کریں گے، جیسا کہ سورہ نمبر 25 اور آیت نمبر 30 میں بیان کیا گیا ہے۔ اور یہ بھی سوچنا ہے کہ جس کی شکایت اللہ کے رسول کریں گے اس کی مغفرت کیسے ہوگی۔ اور ایک بات یہ کہ اگر کوئی آپ سے یہ کہے کہ قرآن میں سب کچھ نہیں ہے تو آپ ان لوگوں کو ان کی کم علمی پر معاف کریں، کیونکہ سورہ نمبر 10 آیت نمبر 61 کے مطابق قرآن میں سب چیزیں بیان کی گئی ہیں۔ اور ان کو یہ آیت دکھا کر سمجھائیے گا کہ اللہ اور اس کے رسول کے مطابق قرآن ایک مکمل کتاب ہے، اور اگر آپ علم کی کمی کی وجہ سے کچھ ڈھونڈ نہ پائیں تو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے ساتھ کفر کرتے ہوئے یہ مت کہیے کہ وہ کتاب میں نہیں، بلکہ یہ کہیے کہ مجھے ملا نہیں۔ تو بھائی ایک آخری بات یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کے پاس اللہ کے رسول کی کوئی حدیث لائے تو اس کا موازنہ اللہ کے رسول کی سب سے مستند حدیث کی کتاب یعنی قرآن سے ضرور کر لیجئے گا کہ کہیں قرآن کے ذریعے ملی رسول کی حدیث اور دوسری حدیث میں کوئی تنازع تو نہیں ہے۔ یاد رکھیے کہ رسول کی شخصیت بہت عظیم ہوتی ہے اور وہ متنازع بات نہیں کرتے کہ قرآن کے ذریعے ایک حدیث ہو اور قرآن کے باہر دوسری حدیث ہو، اور اگر آپ کو کوئی تنازع ملے تو پھر اللہ کے رسول کی سب سے مستند حدیث یعنی قرآن کو ہمیشہ افضل رکھیے گا۔ یاد رکھنا میرے بھائی، جو لوگ قرآن کو مانتے ہیں وہی لوگ رسول کی احسن یعنی بہترین حدیث کو مانتے ہیں، اور جو لوگ قرآن کو بیان کرتے ہیں وہی لوگ رسول کی احسن یعنی بہترین حدیث کو بیان کرتے ہیں، اور جو لوگ قرآن پر عمل کرتے ہیں وہی لوگ رسول اللہ کی احسن یعنی بہترین حدیث پر عمل کرتے ہیں۔ اور قرآن پر عمل کرنا نہ صرف فرض ہے بلکہ سنت رسول بھی ہے، اور جو قرآن کو اپنے اوپر فرض کرے گا وہی ہدایت پر آئے گا، جیسا کہ سورہ نمبر 28 آیت نمبر 85 میں بیان کیا گیا ہے۔ بھائی آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے قرآن و حدیث کے موضوع پر میری رہنمائی کی۔ اب میں یہ اللہ کی تصدیق شدہ احکامات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچاؤں گا۔ جزاک اللہ میرے بھائی۔ آپ ان جیسے اور دیگر موضوعات پر ہزاروں سوالات اور ان کے قرآن سے جوابات اور قرآن کو مختلف ترجموں سے پڑھنے کے لیے کوسچن قرآن کے نام سے موجود ہماری مفت موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور قرآن کو سنت رسول میں اپنا رہنما بنائیں۔ شکریہ۔